नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 99। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। कुल कह दीजिए, या अहलल किताबी, अहले किताब, लिमा तसुद्दूना, क्यों रोकते फिरते हो तुम। स्वाद दालदार रूट है इसका, सद्दा युसद्दू। अन सबीलिल्लाही, अल्लाह के रास्ते से। मन जो कोई, आमना ईमान लाए। अल्लाह का रास्ता कौन सा है? इस्लाम। तबगूनहा, तुम तलाश करते हो इसमें। बा गैन या, इसका रूट है, यानी चाहना, तलाश करना। हाँ की ज़मीर किसकी तरफ है? किस रास्ते की तरफ है? अल्लाह के रास्ते की तरफ जा रही है, यानी अल्लाह के रास्ते में तुम तलाश करते हो। इवाजन, टेरापन, कजी। आइन वाओ जीम, रूट है इसका। वो टेरापन जो आंखों से नजर ना आए बल्कि अक्ल और बसीरत से देखा जाए। व अन तुम, हालांकि तुम, शुहदाउ, गवाह हो, शहीद की जमा है। हालांकि तुम वो गिरोह हो कि तुम्हें पता है कि यही रास्ता दुरुस्त है। वमल्लाहु, और नहीं अल्लाह ताला, बिगाफिलिन, गाफिल, अम्मा, उससे जो तामलून, तुम अमल करते हो। तफसीर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अहलल किताबी, कह दीजिए अहले किताब, लिमा तसुद्दूना अन सबीलिल्लाह, तुम अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो। इसका क्या कनेक्शन है पिछली आयात से? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर को इमेजिन कीजिए कि आप मदीना में हैं, कि यहूद हैं, नसारा हैं, नसारा का वफ्द होकर गया है और यहूद मदीना के अंदर रहते थे। वो अपने आप को किताब वाले कहते थे, शरीयत मूसा पे अपने आप को कहते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का इंतज़ार था उन्हें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए, आपको अल्लाह ने नबूवत से नवाजा, तो ज़िद की वजह से उन्होंने इनकार कर दिया। अब चूंकि हुक्म दिया जा रहा है कि तुम सबसे बढ़कर आगे ईमान लाओ, अगर तुम नहीं ईमान लाते तो उनसे ये भी कहा गया है कि वला तकूनु अव्वला काफिरीन, यानी पहले आप पढ़ चुके हैं। क्या मतलब है इसका? सबसे, यानी पहले तुम इनकार वाले ना बनो। सबसे ये कहा जा रहा है कि तुम ही इनकार कर रहे हो, क्योंकि इनकार दूसरों के लिए भी क्या था? इस्लाम को मशकूक करने का जरिया था। दूसरे भी ये समझते थे कि नहीं मानते तो कोई तो बात होगी ना, दाल में काला है। या दूसरे के ईमान को मुतज़्ज़ल करते रहना, अपने अमल और अपने रवैये से दूसरों को रोकते थे। जुबान से भी रोकते, मुख्तलिफ हरबों से, पीछे आप पढ़ चुके हैं, मुख्तलिफ तरीक़ों से, मुख्तलिफ चालों से मुसलमानों को रोका करते थे और कहते कि सुबह मुसलमान हो जाओ और शाम को काफिर हो जाओ, वापस पलट आओ, ताकि तुम्हें देखकर और लोग भी पलट आएं तुम्हारे दीन की तरफ। वो ये समझे कि ये अहले किताब जो ऐसा कर रहे तो कुछ ना कुछ तो है। लेकिन फिर इसका मतलब सिर्फ उस खास मौके तक ही नहीं, आज भी है। आज भी ऐसा हो रहा है। आज भी ये जो आयत है, तो ये उस खास मौके तक ही नहीं थी। ये आयत अल्लाह फरमा रहे, अहले किताब तुम क्यों रोकते हो अल्लाह के रास्ते से, यानी जो दीन इस्लाम का रास्ता है उसमें क्यों रुकावटें डालते हो। क्यों नहीं तुम मानते, क्यों नहीं रसूल की पैरवी करते, क्यों नहीं उसका साथ देते, ताकि तुम्हें देखकर और लोगों के लिए भी मानना आसान हो जाए। इसके बरक्स तुम क्या करते हो? अन सबीलिल्लाह मन आमना तबगूना वजह, अल्लाह के रास्ते से रोकते भी हो, और जो ईमान लाया और तुम तलाश करते हो क्या?
اس میں ٹیراپن، کجی یعنی دین اسلام کے اندر ایسی چیزوں کے پیچھے لگے رہتے ہو کہ تمہیں کوئی اعتراض کا نقطہ ملے تو تم اس کو اچھا لو اور تم کہو کہ دیکھو یہ ہے دین، وانتم شہداء، حالانکہ تم گواہ ہو، تمہیں پتہ ہے کہ سچائی کیا ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے جو تم کر رہے ہو. مت سوچو کہ یہ دنیا کی چند روزہ زندگی میں تم لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہو اور اللہ کے حکم کا انکار کر رہے ہو تو ایسے ہی چلتا رہے گا. نہیں، جلد پکڑ ہوگی. اب آپ دیکھیں کہ اللہ کے دین میں ٹیرا پن نکالنا، کجی، تو ایسا ہی چلتا رہے گا. نہیں، جلد پکڑ ہوگی. اب آپ دیکھیے کہ اللہ کے دین میں ٹیر نکالنا، اس کا کیا مطلب ہے؟ حجت بازی کرنا اور کیا کرنا، لوگوں کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کرنا، اس کے خلاف، احکامات کے خلاف پروپگنڈا کرنا، اس کے احکامات کا پاس نہ رکھنا. یحرفون الکلمہ عن مواضعہ، باتوں کا الٹ مطلب نکالنا، اپنی مرضی کی باتیں بنانا. یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ ذرا اہل کتاب کو ڈانٹو، جھنجھوڑو انہیں. یا اہل الکتاب لما تصدون عن سبیل اللہ، کیوں کر رہے ہو تم یہ سب کچھ، یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ من آمن، جو ایمان لاتا ہے، مسلمان ہوتا ہے، تم اس کے پیچھے ہی پڑ جاتے ہو اور اس کو بتاتے ہو کہ اس دین میں یہ خرابی ہے. وَأَنْتُمْ شُهَدَاء، حالانکہ تم گواہ بھی ہو، تمہیں اس کا پتہ بھی ہے، تم علم بھی رکھتے ہو، تمہاری کتابوں کے اندر موجود بھی ہے اور وعدہ بھی لیا گیا کہ تم پیغمبروں کا ساتھ دو گے. اور آپ دیکھیے کہ آج بھی یہ کوششیں جاری ہیں. آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو لوگوں کو اسلام سے متنفر کرتے رہتے ہیں اور اسلام کے اندر سے خامیاں چن چن کے نکالتے ہیں، حالانکہ خامی ہے ہی نہیں اس کے اندر، کوئی خرابی نہیں ہے اسلام کے اندر. اسلام جو ہے آسان دین ہے. تبغونہ عوجا، ان کو ٹیڑھا نظر آتا ہے. عوج وہ ٹیر ہوتی ہے جو عقل میں ہوتی ہے، سامنے کچھ نہیں. دین میں تو کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے. دین کیا ہے؟ صراط مستقیم ہے، بالکل سیدھا راستہ ہے، لیکن اپنی عقل میں کجی ہے، لہٰذا ان کو کجی نظر آتی ہے. اگر آپ پانی کا ایک گلاس لیں تو اس میں پین ڈالیں تو ٹیڑھا نظر آئے گا. کیا پین ٹیڑھا ہے؟ یہ تو جیسا ہے ویسا ہی ہے نا. تو ہماری نظر میں کیا ہے؟ ہمیں وہ ٹیڑھا نظر آتا ہے، ہمارے دیکھنے کے اینگل سے اس میں فرق نظر آتا ہے. تو بات یہ کہ چیز تو درست ہوتی ہے، دین ایک ہے اللہ کا. جب ان کے پاس جاتا ہے تو ٹھیک نظر نہیں ان کو آتا. انہیں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دین چلا گیا تو ان کو ٹیڑھا نظر آنے لگا. جب ان کے پاس تھا تو ٹھیک تھا. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، تو تمہاری ان حرکتوں سے جو تم یہ کام کر رہے ہو نا، غافل نہیں ہے. اللہ کو پتہ ہے، اللہ جانتا ہے، ان قریب تمہیں وہ بتا دے گا.